बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंदर इश्क बाश माहस्तुम किस्त नंबर 35 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको नावल कैसा लग रहा है, ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। शुक्रिया। मोरे आप भी चलें ना। वो नफीस से सर हिलाकर इसकी पेशानी चूमने लगी। मिल लो ना, फिर मैं आऊँगी। अभी तो तुम और दीन ही जाओ। मगर समरन ने इनके बाजू को पकड़ा हुआ था और सलाहुद्दीन को देखा, जो अपनी शर्ट के स्लीव्स मोड़ता हुआ कंधे उचकाने लगा। मैंने तो कहा था मोरे नहीं जाएंगी तो मुझे अच्छा लगेगा, वो अपने कुछ कहने लगी, मगर मोरे ने टोक दिया। चंदा जाओ, मेरे कुछ नफिल रहते हैं, फिर मुझे काम भी है अगली बार। इन्हें आदत नहीं थी जाने की और वह फ़िलहाल समरन के माँ बाप के सामने जाना कुछ मुनासिब नहीं समझ रही थी। खुद से शर्मिंदगी हो रही थी कि वो क्या सोचेंगे, इनकी बेटी का क्या हाल कर दिया। हालांकि इनका कोई कसूर नहीं था, मगर दिल में फैलते अजीब से वसवसे। चलो मौसूम, देर हो रही है। वो मोरे से मिलता इसको लेकर चल पड़ा। मोरे शर्मिंदा हो रही थी। इसका हाथ पकड़कर लिफ्ट की तरफ बढ़ा था जब समरन से बोली, वो कंफर्टेबल फील नहीं करेंगी, इसलिए बाद में मिल लें तो अच्छा है। पर दीन, मुझे अच्छा लगेगा। मैं अपनी इतनी प्यारी सी सास अपने अपने अब्बू से मिलवाऊंगी, इतना ख्याल रखा है मेरा। दीन मुस्कुराया और लिफ्ट खुल चुकी तो दोनों अंदर दाखिल हुए। फ़िलहाल अलादीन साहब का मिलना ज़रूरी है। मुझे तो डर लग रहा है, जैसे कदम रखूँ कहीं बंदूक ही ना चल जाए। समरन को हंसी भी आई थी, मगर इसने सलाहुद्दीन को गोरी से नवाजा। मेरी फैमिली आपकी फैमिली की तरह नहीं है। वो मासूम बेचारे लोग आपको देखकर इतना खुश होंगे, इतना कि बस हद नहीं। आई सी। वो मुस्कुराहट दबाकर बोला, ऐसे गहरी नज़रों से देख रहा था। वो लेमन कलर के सादे शेफून ड्रेस में मलबूस, बालों को खुले छोड़े हुए थी। इसने सर पर दुपट्टा लिया हुआ था, मगर वो अब सर से सरक चुका था। कानों में इसके मोतियों के इयर रिंग्स पहने सादगी से भरपूर इसके दिल में उतर रही थी। परफेक्ट। सलाहुद्दीन के मुंह से बेख्तियार निकला, फिर यकदम कहने लगा, पर एक कमी है। समरन ने सर उठाकर इसे देखा और कोहनी इसके पेट में मारी। तंग ना करे मुझे, पता है अच्छी लग रही हूँ। वो खुलकर हंस पड़ा। अपने मुंह में मिठू। जी बिल्कुल, इंसान जब तक अपने आप से प्यार नहीं करेगा तो कोई भी इससे नहीं करेगा। समरन के अपने फ़लसफ़े। सलाहुद्दीन को इसकी एक एक बात याद थी और इस तरह दोबारा से इसे अपने रंग में देखकर वो दिली तौर पर पुरसुकून हो गया था। हाँ, ये बात तो है। वो हंसा। आप मेरा मजाक बना रहे हैं अलादीन साहब, वो घूरते हुए बोली। दिन नफ़ी में सर हिलाते हुए इसकी नाक दबाने लगा। मोशी, मोशूम, उंगलियां खाली हैं, मैरिड नहीं लग रही। छोड़े अंगूठी को। वैसे मैंने नूरी को आपके बारे में बताया था। वो तो बहुत हैरत में मुब्तला हो गई कि कहीं मैं ऐसे तो नहीं कह रही, मगर वो गिफ्ट दिखाया तब इसे यकीन आया। और जब इसे पता चलेगा वो गुच्ची का बैग देने वाला शख्स आप ही हैं तो खुशी से पागल हो जाएगी। तो फिर देखना कैसे इसकी डिमांड शुरू होगी। इसे हर चीज़ ब्रांड की पसंद है। और सच में तो इतना वो सड़ी थी। दीन, मेरे से भरपूर कोशिश थी इसकी कि बैग लेकर ही रहे, मगर मैंने लाकर लॉकर में छुपा दिया। तो उसकी बातें सुनकर हंस पड़ा। वैसे एक बात सोच रहा था। वो अब दोनों गाड़ी में आ गए थे। क्या सोच रहे थे? जैसा तुमने नूरी को पिक्चराइज किया है, इससे तो वो बच्ची बिल्कुल नहीं मालूम हो रही है ना। पूरी आफत। मुझे तो इसके होने वाले शौहर पर तरस आ रहा है। वो तो खून के आंसू रोएगा। वहाँ उसका बोलते हुए दीन को बेहद प्यारी लग रही थी। क्या कहा तुमने? हीरा तेजी से मैगजीन छोड़कर उठी। पलवशा ने हाथ मसलते हुए इधर उधर चक्कर काटे। खाना में ऐसा कैसे कह सकती हैं, वो भी मेरी मर्जी के बगैर। तुम्हारी शादी कभी ना कभी तो करवानी ही थी ना। अगर उन्होंने फैसला सुना दिया है तो फिर क्या परेशानी है। तालिया नहीं चाहती थी इसकी आवाज़ बाहर तक जाए। अभी तो वो इतनी सुनकर आई है, इसकी इतनी बातें। वो तो डर गई थी कि कहीं एक थप्पड़ ही ना झाड़ दें। इनके भी चेहरे तस्दील के बाइस सुर्ख हुए थे।
نہیں، میں صلاح الدین علی خان کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کروں گی۔ بی بی، وہ شادی شدہ ہے، پلوشہ تیزی سے بولی۔ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، ویسے بھی مزید اس پر جائز ہیں، لیکن وہ محبت اس کل موہی سے کرتا ہے۔ اور اپنے چہرے پر پڑتا صلاح الدین کا بھاری ہاتھ بھول گئی۔ عالیہ خاصے زور سے کہنے لگی۔ ہیرا کا چہرہ سرخ ہو گیا، جبکہ جبڑے بچھ گئے تھے۔ وہ اس سے محبت نہیں کرتا، بس ہمدردی کا مارا انسان ہے اور کچھ نہیں۔ تم نے اس کا جنون نہیں محسوس کیا تھا، اس کی دیوانگی نہیں محسوس کی تھی۔ حیرت ہے ہیرا، تم نے اس کے تھپڑ کی شدت سے ہی پتہ چل جانا چاہیے تھا۔ وہ اس لڑکی کے لیے دیوانہ ہے۔ ہمیں تو اس کی حالت دیکھ کر ہی محسوس ہو گیا تھا، یہ ہمدردی کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ وہ کبھی بھی آغا جان کے خلاف جا کر اسے یہاں سے لے کر نہ جاتا۔ میں صلاح الدین کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کروں گی۔ پھر بیٹھی رہو، کیونکہ یہ لا حاصل ہے، اور یہ فیصلہ آغا جان نے نہیں کیا جس پر وہ تمہارے آنسو سے بدل جائیں گے۔ یہ ردا خانم کا فیصلہ ہے، اور ایک بار اگر وہ زبان دے دیں تو ایک مہر لگ جاتی ہے، کوئی بھی ان کی بات سے نہیں پھر سکتا، وہ خود بھی نہیں۔ اس لیے محترمہ، تم تیاری پکڑو۔ عالیہ کے کہنے پر اس کا بے اختیار دل کیا کہ وہ پوری حویلی کو آگ لگا دے۔ اس نے پرسکرپشن اپنے سر کو ای میل کرنی تھی۔ ماضی کی یادوں میں وہ بہت سی چیزوں کو بھول جاتا تھا، یہاں تک کہ وہ اپنے آپ کو بھی، مگر ماضی کی یادوں سے وہ جیسے ہی باہر آتا، دنیا داری کا احساس جگا دیتا، اور دنیا داری نبھانے کی خاطر وہ اپنا کام شروع کرنے لگا۔ گھڑی کو دیکھا، ابھی گھنٹہ باقی تھا۔ وہ جلدی سے کمرے میں پہنچا، ایک دم جھٹکے سے رک گیا۔ اسے لگا جیسے قیامت آ گئی ہو۔ منظر کو دیکھتے ہی اس کا سر جیسے چکرا اٹھا تھا۔ وہ خود کو سنبھال کر اندر آیا، اور اس کی نظریں بستر پر پڑے اپنی قیمتی پینٹ کے ساتھ کی گئی بڑی زیادتی پر گئی۔ اور تو اور اس کی جینز، اس کی شرٹ، اس کا پورا کمرہ کاٹ کباڑ بنا ہوا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہوا ہے؟ اس سے لگا اس کی آواز گھٹ رہی ہے، اور پھر وہ ڈائن باہر آئی جس نے اس کے کمرے کا حشر کیا تھا۔ اس نے اسامہ کی ہی شرٹ پہنی تھی، اس کی فٹ بال میچ والی شرٹ جو کہ اسے آغا جان نے لے کر دی تھی۔ نور اپنے گیلے بال اسی کا برش مار سیدھے کر رہی تھی۔ وہ اس کی پینٹ کو پتہ نہیں کیسے شارٹس بنا چکی تھی۔ پھر وہ کنگھی سے فارغ ہو کر بیلٹ باندھنے لگی جو اس کو ارباز کے کمرے سے ملی تھی۔ اسامہ کے چہرے پر ایک دم وحشت پھیلی، اور اس نے اپنے بال مٹھیوں میں قید کیے۔ مجھے میرے کپڑے نہیں ملے، جو کپڑے پہنے تھے وہ بہت گندے تھے۔ پھر کپڑے ڈھونڈنے لگی، مگر ملا نہیں۔ پھر میں نے تمہاری شرٹ اور پینٹ کو فٹ کرنے کا سوچا۔ یہ طریقہ آپ ہی نے سکھایا تھا، اور سارا کمال یوٹیوب کا بھی تھا۔ ویسے کیسا لگا ہے؟ وہ مسکرا کر چیک کر رہی تھی، اور اسامہ کچھ بولا نہیں گیا، مگر پھر اس کا غصہ واقعی فارم ہاؤس کو ہلا چکا تھا، سوائے اس چھوٹی وچ کے جو مزے سے اس کی ساکس پہن رہی تھی۔ اسامہ غصے سے آگے بڑھا۔ نوری نے سر اٹھایا، اور اس کے چہرے پر پھیلی وحشت نے اس کو خوف زدہ ہو کر مڑتے ہوئے تیزی سے بستر پر پڑی، کینچی اٹھائی اور اس کے سامنے کی۔ آگے مت آنا، تو میں بتاتا ہوں تمہاری جرأت کیسے ہوئی میرے کپڑوں کو ہاتھ لگانے کی۔ میری جینز، میرا کمرہ، سب برباد کر دیا۔ میں تمہارا قتل کر دوں گا۔ وہ اتنی زور سے چیخا تھا، 1 منٹ کے لیے صبح بھی کام گئی۔ پھر خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، ڈرتی نہیں ہوں میں تم سے، سمجھے ارشد بھائی؟ شٹ اپ۔ وہ دھاڑتے ہوئے اس کے پاس آیا اور جینز اٹھا کر قرب سے دیکھا، کیونکہ اس بیچارے نے نوری کے ہاتھوں شہادت پا لی تھی۔ پینٹ کو مٹھیوں میں لیتا غصے میں سارے ہوش بھلائے سیدھا نوری کے منہ پر پھینکی۔ جانتی بھی ہو کتنے کی ہے؟ تم جیسی کہاں جانتی ہوگی؟ اتنے مہنگے اور برانڈڈ کپڑوں کا یہ حشر کر دیا۔ نکلو یہاں سے، جاہل، ان پڑھ۔ ایک دم نوری کا دل چھن سے ٹوٹا۔ اور اپنی شکل گم کرو، نفرت ہے مجھے تمہاری شکل سے، تمہارے وجود سے، پتہ نہیں کہاں پھنس گیا ہوں۔ نور صبح کا دل بھر آیا، اس کا رونا آنے لگا، مگر وہ آنکھوں کو سختی سے اشک بہانے سے روک رہی تھی۔ میرے پاس کپڑے نہیں تھے، وہ آہستہ سے کہنے لگی، تھوڑی کانپنے لگی تھی۔ تو میں کیا کروں؟ باپ نہیں ہوں تمہارا جو میری چیزیں پوچھے بغیر استعمال کرو؟ دل کر رہا ہے تمہاری گردن اڑا دوں۔ باپ نہیں، شوہر تو ہو۔ وہ چیخی تھی۔ اسامہ رک گیا، اسے دیکھنے لگا، جس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھی۔
इसका जिस्म हौले हौले झटके खा रहा था। चेहरा पीला हो गया था। 1 मिनट के लिए इसका दिल नरम पड़ गया, मगर फिर तेजी से बोला, हाँ हो, बदकिस्मती से, मगर तुमसे यह बहुत जल्द जान छुड़ाऊंगा, और ख़बरदार मेरी चीज़ों को हाथ लगाया, टांगे तोड़ दूंगा। इसने जल्दी से कैंची फेंकी और तेजी से भागी। इसे बहुत रोना आ रहा था। सब इसे अकेले छोड़ गए थे, किसी को इसकी परवाह नहीं थी। इस शख्स ने इसे डांटा था, कल इसे मारेगा। अम्मी अब्बू को सिर्फ अरसल की परवाह थी। आप भी और वो बेशक भाड़ में जाते, इनको इसने कोई गर्ज नहीं थी। वो तक्के में मुंह दिए फूट फूट कर रो पड़ी थी। आज बहुत हो गया था। इसने कौन सा कुछ किया था जो इसने जींस इसके मुंह पर मारी, जबकि दूसरी तरफ उसामा ने अपना सर थाम लिया। इसे इतने गुस्से से बात नहीं करना चाहिए थी। वो लड़की अपने भाई की खातिर अपनी सारी फैमिली को छोड़ आई है, फिर दूसरा इसके पास कपड़े भी नहीं थे, तब मजबूरी से ये सब करना पड़ा। दिमाग कह रहा था इसके साथ ज्यादती हुई है, मगर दिल की आवाज़ नूर सुबह की हमदर्द थी। इसने बहुत गलत किया था। मगर फिर वो तेज़ी से उठा, कहीं इससे पहले वो उसके खिलाफ महाज ना खड़ा कर दे, इससे पहले इसका कमरा लॉक कर दिया जाए। वो जल्दी से उठा और इसने साइड डेस्क से चाबी निकाली और इसके दरवाजे की तरफ आया और लॉक लगाने लगा। नूरी ने तेज़ी से सर उठाया और जल्दी से उठी। इसने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, वो लॉक लगा चुका था। दरवाज़ा खोलो चक्की, खोलो, वरना मैं। ठीक है, बहुत हो गया, मैं आप ही को कॉल करती हूँ। वो मुड़कर फ़ोन ढूंढने लगी, लेकिन फ़ोन नहीं मिल रहा था। पूरा बेड चेक किया, इलाके जब मिला तो इसने चेक किया, बैटरी लो हो गई थी। ओ नहीं, इसने गुस्से से फ़ोन फेंका और बेड पर लेट गई। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं चक्की, याद रखना, वो गुस्से से बोली और चेहरा साफ करने लगी, जो अभी तक आंसू की वजह से गीला हो रहा था।